गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो सुबह के बज चुके हैं 6 और मैं अभी उठ चुकी हूँ। बच्चे लोग भी आ चुके हैं पढ़ने के लिए। तो बच्चे लोग अभी पढ़ाई करके जाएंगे तो मैं अपना सारा काम वाम करूँगी। 7 बजे लगभग बच्चे लोग चले ही जाते हैं। तो यहाँ पे बच्चे लोग चले गए तो मैं सारा बेड उठ सब अपना क्लीन कर लेती हूँ। फिर यहाँ पे भी झाड़ू वाड़ू सब लगा हुआ के जाना पड़ता है, क्योंकि फिर दोबारा तो यहाँ पे नहीं नहाना होता है, इसलिए सुबह में सारा काम वाम करके चल जाती हूँ। फिर शाम में आती हूँ तो 4 बजे बच्चे लोगों को पढ़ाती हूँ। तो उसमें कौन करेगा झाड़ू वाड़ू, तो शाम में बस यही फटाफट मैं कर लेती हूँ सारा काम वाम। उसके बाद चलेंगे फिर पुराने वाले घर पे, वहाँ पे भी थोड़ा काम वाम है। यहाँ पे रेंटर लोग रहते हैं तो वो लोग बस अपना रूम वूम साफ वाफ करते हैं, तो इधर से उनको बरामदा करना पड़ता है साफ, थोड़ा झाड़ू वाड़ू लगाना पड़ता है अच्छे से। तो यहाँ पे सुबह आप लोग बताइए, कल रात में मैं तो सुबह तो बना था हम लोग के घर में फिश, तो फिर वहाँ पे फिश खा के तो मैं पूजा नहीं कर सकती हूँ, तो आज मुझे बाल धो के नहाना पड़ा, क्योंकि जाना है तो जाके तो वहाँ पे पूजा ही करना है। तो मैं बाल वाल धो करके नहा वाली थी, तो सब कर लेती हूँ। मेकअप वेकअप थोड़ा जाना है वो घर पे, तो क्योंकि एक बार जो रेडी हो गए उसके बाद फिर तो मौका नहीं मिलता है कि अच्छे से बाल बाल भी झाड़े वाले, तो जो कर लेते हैं फिर कर लेते हैं। हालांकि आज मेरे हस्बैंड जल्दी आ जाएंगे स्कूल से, क्योंकि आज उनका आज थर्सडे है तो उनका हाफ टाइम का क्लास होता है आज। तो वो 10 बजे या 10 साढ़े 10 बजे लगभग आ ही जाते हैं। तो यहाँ पे नाश्ता वास्ता हो चुका था, मेरा खाना वाना सब बनाने के लिए रेडी हो चुके थे। यहाँ पे आज मैं बना रही हूँ सिंपल सा दाल चावल सब्जी। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मैं यहाँ पे नाश्ता वास्ता करके आ गई थी यहाँ पे बनाने के लिए। आज सुबह का मैं ब्लॉग नहीं कर पाई क्योंकि पूजा के टाइम का, क्योंकि आज मैं और मेरी ये सास जो है एक साथ ही कर रहे थे पूजा, तो एक साथ कर रहे थे तो कैसे मैं वीडियो बनाने, थोड़ा अजीब लगता है ना वीडियो बनाने में, तो इसलिए मैं पूजा वूजा का वीडियो नहीं कर पाई। फिर नाश्ता वास्ता सब एक साथ किए थे तो नहीं कर पाए थे। तो यहाँ पे फिर सब्जी में आज मैं गोभी का आधा ही बनाऊँगी सब्जी, क्योंकि ज़्यादा ही बड़ा था सब्जी। गोभी तो आधा बना देती, फिर आधा मैं रात में बना दूँगी। तो गोभी का भी मैं भुंजिया वुंजिया बना दूँगी थोड़ा, क्योंकि बहुत दिन से गोभी मतलब कि आ तो रहा था, लेकिन वो क्या बोलता है लटपट झोल वाला बन रहा था, तो भुंजिया नहीं बन रहा था, तो अब सोची कि अभी भुंजिया ही बना देते हैं। तो ये मेरी सास बोल रही थी कि अभी इतना गोभी में हो जाएगा, बोले हाँ हो जाएगा, इसमें आलू तो डालेंगे ना, 2-3 आलू डाल देते तो आराम से हो जाता है, सबका एक टाइम का तो हो ही जाता है। यहाँ मेरे घर में चावल इसी में बनता है, हरिया में, क्योंकि वो कुकर वाला चावल नहीं कोई पसंद करता है, क्योंकि कुकर वाला चावल क्या होता है कि ठंडा होता है तो फिर सड़ जाता है, तो अच्छा नहीं लगता खाने में। और इसका चावल पूरा जब जब खाना होता है ये पूरा फैला फैला रहता है चावल। हाँ तो कर लूँगी सारा काम वाम, 12:30 बजते बजते मेरा सारा खाना वाना बन जाता है आराम से। बर्तन वर्तन का टेंशन नहीं रहता है, क्योंकि हम तो धोते नहीं है, बर्तन वर्तन आराम से हो जाता है, बस खाना बना दो 2 टाइम का हो गया फिर। आज भी कुछ ज़्यादा सिंपल ही हुआ था बहुत कुछ, क्योंकि उतना आजकल नहीं जा रही हूँ घूमने वूमने के लिए या कहीं पे बाहर कुछ अलग नहीं है, फिर भी घर में जो है वही कर रही हूँ बैठ करके। स्कूल भी तो नहीं जा रही हूँ, फिर भी थोड़ा बहुत मन लग ही जाता है। घर पे भी थोड़ा सा रेस्ट भी करना चाहिए आदमी को। अभी हो ही गया था मेरा भी खाना, ऑलमोस्ट हो ही गया है। तो जब भी मैं किचन से बाहर बाहर निकलती हूँ खाना वाना बना के, तो थोड़ा क्लीन कर देती हूँ किचन विचन, ताकि कोई भी अगर अचानक से कोई भी गेस्ट आ जाए तो उसको लगे ना कि गंदा उंदा है पूरा किचन विचन या कुछ भी। तो जल्दी से मैं खाना वाना बना करके कर दी थी यही खाना है, और फिर मैं खाना खाई, फिर उसके बाद बच्चे लोग आ गए पढ़ने के लिए। वो घर पे पुराने वाले घर पे भी आते बच्चे लोग पढ़ने के लिए। तो फिर मैं 4 बजे यहाँ पे आई थी, यहाँ पे एक बच्ची बोल रही थी
کہ میم مجھے ریڈی کر دیجیے مجھے جانا ہے ایک برتھ ڈے پارٹی میں. تو پھر میں اس کو ریڈی کر رہی تھی. سوچی کہ ریڈی کر رہی تھی. حالانکہ کبھی بھی ہم کسی کوئی بچے کو ریڈی نہیں کیا, کسی ادر انسان کو کبھی نہیں ریڈی کیا ہے, کیونکہ ہم کو آتا ہی نہیں اتنے اچھے سے. پھر بھی ٹرائی آج کی تو ٹھیک ہی لگ رہا تھا میک اپ اس کا. اچھا ہی مطلب کہ لگ نہیں رہا تھا کہ ہم کیا ہے ایسا میک اپ. مطلب کہ تھوڑا لپسٹک تھوڑا سا وہ ہو گیا لپسٹک کیونکہ اوپر ہی تھوڑا سا ہو گیا, لیکن کیا ہی کریں. اب جو ہے سو ہے. اب شام ہو چکا 5:30 بج چکا تھا میرا, تو چائے وائے بنانے کا ٹائم ہو ہی گیا تھا کیونکہ پاپا بھی آ گئے تھے تو چائے بنانے کے لیے بولنے ہیں. آج تو مجھے آج چائے پینے کا ایک دم من نہیں ہے, تو آج بس میں 2 ہی کپ بناؤں گی چائے اپنا پاپا اور ممی کے لیے. چائے بنا کر کے اس کے بعد مجھے بنانا ہے ایک چیز جو کہ پہلے ہی ہسبینڈ جی لے کر کے آ گئے تھے. بولے کہ آج شام میں بنا دینا, پھر کوئی ناشتہ واشتہ وہی کر لے گا, میرے لیے رکھ دینا, میں بعد میں آ جائیں گے تو کھا لیں گے. تو وہی اب چائے وائے دے دیتے اس کے بعد پھر بنا دیں گے سب کے لیے. یہاں پہ وہ کیا بولتے ہیں اس کو, نوڈلس لے کر کے آ گئے تھے بنانے کے لیے. بولے کہ بنا دینے کے لیے. تو یہاں پہ پیاز ویاز تو میں کاٹ لی پہلے سے بوائل کرنے کے لیے دے ہی دیے تھے. بولا تھا کہ تھوڑا سا پیاز میں ہو جائے گا, لیکن پھر دیکھے تو پھر ہم کو کاٹنا پڑا دوبارہ ہی پیاز. پیاز نہیں فٹافٹ بن ہی جاتا ہے, اتنا ٹائم نہیں لگتا ہے, فٹافٹ کرتے ہیں بن جاتا ہے ایک دم ترنت میں. کبھی کبھی تو یہ سب کھاتے ہیں, کون سا کہ بار بار کھاتے ہیں. تو یہاں پہ یہ ہم نہیں چلا رہے, یہاں پہ کوئی اور چلا رہا ہے. تو یہاں پہ کیا بولتے ہیں اچھے سے نہیں چلا پا رہے ہیں نا ہم اچھے سے, تو کوئی الگ سے چلانا ہے. تو پھر رات میں پھر وہ سب کھاؤ کے پھر میں آ گئی تھی سبزی وبزی بنانے کے لیے. کیونکہ رات میں ہو ہی گیا تھا, 7 ساڑھے 7 بج ہی گیا تھا میرا یہ سب کرتے کرتے. تو پھر سبزی وبزی بنا دوں گی, اس کے بعد پھر روٹی بنائیں گے. آج تو بس اتنا روٹی نہیں بنانا ہے, تھوڑا سا ہی بنانا ہے. کہ آج بہت سب کوئی کہ آج اتنا کھانے کا من نہیں, کیونکہ سب کوئی چاؤمین جو کھا لیا نا, تو اس کے بعد پھر من نہیں کر رہا تھا کسی کو بھی کھانے کا. پھر بھی تو بنانا ہی پڑتا ہے تھوڑا بہت کھانا. ارے پہلے ہی میں مسالہ وسالہ سب پیس کے ریڈی کر لی تھی, تاکہ پھر اگر لائٹ وائٹ اگر چلا گیا تو پھر انورٹر پہ تو ہوتا نہیں ہے اتنے اچھے سے سب زیادہ کام, تو لائٹ پہ ہی پیس لیے تھے فٹافٹ. یہاں پہ سبزی وبزی بنانے میں اتنا آدھا مجھے تو بس 15 منٹس لگتے ہیں, فٹافٹ میرا سبزی بن جاتا ہے آرام سے. اگر آج کا میرا میک اپ دیکھے ہوں گے, اگر اچھا لگا ہوا تو پلیز میرے کمنٹ کیجیے گا کہ کیسا لگا کیسا نہیں لگا. ویسے تو میں کہیں سیکھی ہوں کہ نہیں ہوں کچھ بھی نہیں, بس گھر پہ ایسے پہلی بار میں کی تھی کسی کا میک اپ, کوئی بچے کا. پھر بھی ٹھیک ہی تھا آلموسٹ. میں تو سب کچھ ہو گیا, میں آٹا واٹا سان لیا. پہلے تو ہم روٹی ایک دم نہیں بنا پاتے تھے, میرے سے گول نہیں مل جاتا تھا یار. 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگتا تھا بنانے میں. روٹی 1.5 2 گھنٹہ رہتا ہے, 3 گھنٹہ تو پہلے کھانا ہی بنانے لگتا, سبزی روٹی بنانے میں لگتا تھا 2.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ. ہوتا ہی نہیں تھا میرے سے, سنبھلتا ہی نہیں تھا کچھ بھی چیز. اور کبھی سبزی بنا دیتے تو خراب ہو جاتا تھا, لیکن اب سب کچھ صحیح ہے, آرام سے روٹی ووٹی بھی بنا دیتے ہیں اور سارا کچھ بھی ہو جاتا ہے. سیکھنا بڑی بات نہیں ہے, سیکھتے سیکھتے آدمی کا ہو ہی جاتا ہے. بس چاہ ہونا چاہیے کہ سیکھ لے, یا کچھ بھی چیز میں انٹرسٹ ہونا چاہیے کہ ہاں ہم کو کرنا ہے. اور ابھی میں اتنا سارا کام اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ ابھی اسکول بھی نہیں جا پا رہی ہوں, تو گھر میں بیٹھے بیٹھے کیا کروں گی, اس لیے سب سے کام وام کرنا پڑتا ہے. روٹی ووٹی سب کچھ بن چکا تھا میرا.
इसी में एक्स्ट्रा जो भी आटा बचता है मैं रख देती हूँ। उसके बाद फिर एक वीक में जितना यहाँ पे वो होता है उसके बाद इसको फिर से वो करके इसको फिर बना देती हूँ इसका, क्योंकि वो वाला ड्राम में नहीं मिलाती हूँ ना जिसमें आटा से रखा हुआ रहता है, अच्छा नहीं रहता, उसमें नहीं मिलाना चाहिए कि एक्स्ट्रा आटा हो जाता है फिर। खाना वाना तो मेरा बन ही गया है, और बस फिर सब कोई खाए वाएगा खाना, उसके बाद फिर मैं जाऊँगी घर। खाना वाना सब कुछ मेरा हो चुका था और मैं आ गई थी न्यू वाले घर पे। तो आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक रहेगा। अगर मेरा ब्लॉग अच्छा